सारी दुनिया कैसे फना होगी। कुल्लू मन अलैहा फान। एक, दज्जाल का आना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल से ज्यादा बड़ा फितना आदम की औलाद में कभी नहीं हुआ। दज्जाल एक इंसान होगा, लेकिन अल्लाह उसे बहुत बड़ी आजमाइश के तौर पर भेजेगा। उसकी एक आंख अंधी होगी, दूसरी आंख चमकती हुई अंगूर के दाने जैसी होगी। उसके माथे पर काफिर लिखा होगा, जिसे हर मोमिन पढ़ सकेगा। वो खुद को खुदा कहेगा, लोगों को धोखा देगा। उसके पास झूठे मौजीजे होंगे, जैसे किसी को जिंदा करना, बारिश बरसाना, जमीन से दौलत निकालना। लेकिन सब कुछ अल्लाह की इजाजत से आजमाइश के लिए होगा। वो 40 दिन तक दुनिया में फिरेगा, एक दिन साल जितना, एक महीना जितना, एक हफ्ता जितना, और बाकी दिन आम दिनों जैसे होंगे। जो ईमान वाले होंगे वे उसकी बातों को झूठ समझेंगे। जो कमजोर ईमान वाले होंगे वे उसके धोखे में पड़ जाएंगे। जब दज्जाल पूरी दुनिया में फसाद फैलाएगा, तब अल्लाह अपने नबी ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान से उतारेंगे। वो दमिश्क सीरिया के एक मीनार के पास उतरेंगे, दोनों हाथ 2 फरिश्तों के परों पर रखे होंगे। उनका चेहरा पुरनूर होगा, जैसे मोती टपक रहा हो। वे मोमिनों के साथ मिलकर दज्जाल का पीछा करेंगे और उसे लुद्द के दरवाजे पर मार देंगे, जो आज इस्राइल के पास है। फिर दुनिया में अमन और सुकून फैल जाएगा। ईसा अलैहिस्सलाम इंसाफ करेंगे, क्रॉस सलीब तोड़ देंगे, सूअर को मार देंगे और जजिया खत्म कर देंगे। फिर कुछ सालों बाद वे भी अल्लाह के हुक्म से इंतकाल फरमाएंगे और उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दफन किया जाएगा। 3, याजूज माजूज का निकलना। कुरान में जिक्र है, सूरह अल-कहफ 18:94-99। ये 2 बहुत बड़ी कौमें हैं जिन्हें जुल्करनैन ने लोहे की दीवार के पीछे बंद किया था। जब उनका वक्त आएगा तो दीवार टूट जाएगी और वो धरती पर फैल जाएंगे। वे हर तरफ तबाही मचाएंगे, पानी पी जाएंगे, खेत जला देंगे, इंसानों को मार देंगे। कोई उनका मुकाबला नहीं कर सकेगा। अल्लाह की रहमत। ईसा अलैहिस्सलाम और मुसलमान पहाड़ों की ऊंचाई पर पनाह लेंगे। फिर अल्लाह की तरफ से एक कीड़ा याजूज माजूज की गर्दन में डाला जाएगा, जिससे सब मर जाएंगे। तब जमीन पर सड़ांध फैल जाएगी और फिर बारिश से सब साफ कर दिया जाएगा। 4, बड़े भूकंप और हलचलें। 4, बड़े भूकंप और हलचलें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि क़यामत से पहले 3 बड़े ज़मीन धंसने के वाक़ियात होंगे। 1, एक मशरिक पूर्व में। 2, एक मगरिब पश्चिम में। 3, एक अरब की ज़मीन में। इन भूकंपों से पूरी दुनिया हिल उठेगी। ये अल्लाह की ताकत का इजहार होंगे कि अब अंजाम करीब है। 5, धुआं। कुरान में सूरह अद-दुखान 44:10-11 उदास स्माइली। ए नबी, देखो वो दिन जब आसमान से एक साफ धुआं निकलेगा जो लोगों को ढक लेगा। ये दर्दनाक अजाब होगा। ये धुआं पूरी दुनिया को घेरेगा। मोमिन को बस जुकाम जैसा असर होगा, लेकिन काफिरों को बहुत तकलीफ और घुटन महसूस होगी। 6, सूरज का पश्चिम से उगना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब सूरज पश्चिम से उगेगा तो उस दिन कोई ईमान नफा नहीं देगा। उस दिन अल्लाह सूरज के चलने का रास्ता उलट देंगे। वो पूरब की बजाय मगरिब पश्चिम से उगेगा। ये क़यामत की सबसे बड़ी निशानियों में से एक है। उसके बाद तौबा का दरवाजा बंद हो जाएगा। 7, दाब्बतुल-अर्ज़ का आना। कुरान में सूरह अन-नम्ल 27:82। जब उन पर हुक्म पूरा हो जाएगा तो हम ज़मीन से एक जानवर निकालेंगे जो उनसे बात करेगा कि लोग हमारी आयतों पर यकीन नहीं करते थे।
یہ ایک عجیب مخلوق ہوگی جو لوگوں سے بات کرے گی۔ وہ مومن کے چہرے پر نور کا نشان لگائے گی اور کافر کے چہرے پر کالے پن کا نشان، یعنی تب تک توبہ کا دروازہ بند ہو چکا ہوگا، لوگ پہچان لیے جائیں گے کہ کون کون ہے۔ یہ سب ہونے کے بعد سور پھونکا جائے گا۔ پہلا سور نفخہ اولا۔ جب اللہ تعالی حکم دیں گے تو فرشتہ اسرافیل علیہ السلام اپنے منہ سے سور میں پھونک ماریں گے، بس اسی پل کائنات کی ساری بناوٹ ٹوٹ جائے گی۔ یہ پل ہوگا جب دنیا فنا ہو جائے گی، یعنی سب کچھ مٹ جائے گا۔ اس سور کی آواز اتنی بھیانک ہوگی کہ آسمان اور زمین کانپ اٹھیں گے، لوگ گر پڑیں گے، پہاڑ روئی کی طرح اڑنے لگیں گے، ہر درخت گر جائے گا، پرندے آسمان سے نیچے گریں گے۔ پھر جب ایک بار سور پھونکا جائے گا اور زمین اور پہاڑوں کو اٹھا کر ایک بار میں رگڑ دیا جائے گا تو اس دن وہ ایک ہی وار میں تباہ ہو جائے گا۔ جب سمندر ابلیں گے، یعنی پانی کے ڈھیر ابالنے لگیں گے، لہریں آگ جیسی ہو جائیں گی، سمندر زمین پر پھیل جائے گا، شہر بستیاں سب کچھ ڈوب جائے گا۔ جب آسمان پھٹ جائے گا اور ستارے بکھر کر گر پڑیں گے، آسمان کی ساری روشنی بجھ جائے گی، سورج چاند ستارے سب گر کر بے نور ہو جائیں گے، پوری دنیا پلٹ جائے گی۔ جب زمین اپنے زوردار جھٹکوں سے ہلا دی جائے گی اور اپنے اندر کی چیزیں اگل دے گی، دھرتی ایسے ہلے گی جیسے کسی نے اسے جھکجھور دیا ہو، پہاڑ اڑیں گے، دھرتی پھٹ جائے گی، اور جو کچھ زمین کے اندر تھا، لاشیں، خزانے، سب باہر نکل آئیں گے۔ ہر انسان اس وقت اپنی سدھ کھو بیٹھے گا۔ اس دن تم دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی عورت اپنے بچے کو بھول جائے گی اور ہر حاملہ عورت اپنا حمل گرا دے گی، اور لوگ مدہوش نہ ہوتے ہوئے بھی مدہوش نظر آئیں گے۔ مگر اللہ کا عذاب بہت سخت ہوگا، یعنی ڈر اتنا زیادہ ہوگا کہ لوگ پاگل جیسے ہو جائیں گے۔ کوئی عمارت نہیں بچے گی، کوئی جاندار نہیں رہے گا، سب کی روحیں قبض کر لی جائیں گی، صرف وہ رہیں گے جنہیں اللہ چاہے، جیسے فرشتے جبریل، میکائیل، اسرافیل، اور آخر میں وہ بھی اللہ کے حکم سے ختم کر دیے جائیں گے۔ جو کچھ زمین پر ہے وہ سب فنا ہو جائے گا اور صرف تمہارے رب کی ذات باقی رہے گی جو جلال اور اکرام والا ہے۔ جب سب مٹ جائے گا تو دنیا میں نہ کوئی آواز ہوگی، نہ کوئی حرکت، صرف اللہ کی قدرت باقی رہے گی، اور پھر وہ کہیں گے لمن الملک اليوم، آج بادشاہی کس کی ہے؟ اور خود جواب دیں گے للہ الواحد القہار، صرف اللہ کی جو اکیلا اور غالب ہے۔